सनाउल्लाह के बयान से इमरानी फितने को वोट की ताकत से माइनस करेंगे। सर कब करेंगे? ये कोई बात नहीं, ख्वाब हर कोई देख सकता है और राना साहब भी जरूर ख्वाब देखें। कोई हर्ज नहीं है ख्वाब देखने में। लेकिन सियासत के अंदर आप किसी की सियासत खत्म नहीं कर सकते और राना साहब तो इसके खुद जो है मुतासरा फरीक हैं। PMLN को जो है मुशर्रफ के दौर में बड़ा ख़त्म करने की कोशिश की गई, क्योंकि बेसिकली मुस्लिम लीग हमेशा एस्टेब्लिशमेंट की जमात रही है। अयूब खान के दौर में भी एक मुस्लिम लीग हुआ करती थी जो अयूब खान की जमात थी और फातिमा जिन्ना के खिलाफ जिसने बहुत कुछ किया था। और फिर ये ज़ियाउल्लाह की मुस्लिम लीग जो है कि वो बेसिकली ये नवाज शरीफ साहब की मुस्लिम लीग थी। तो फिर जब मुशर्रफ आए तो मुशर्रफ ने इसको ख़त्म करने की कोशिश की। तो ये क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट की जमात होती थी तो पूरी की पूरी जमात जो है काफ लीग बन गई थी। तो फिर बाद में दोबारा वापस आए, काफ और आधी नून हुई। तो इसलिए वो ख्वाब देख सकते हैं, ख्वाब देखने में कोई हर्ज नहीं है। और हर सियासतदान की ख्वाहिश होती है कि उसके मुखालफिन कमज़ोर हों, उनको ख़त्म किया जाए। लेकिन आपको इससे ये नजर आ रहा है कि शायद अब इनका भी इलेक्शंस की तरफ मूड बन रहा है? नहीं, इलेक्शन की तरफ इनका मूड नहीं बन रहा। ये आखिरी दो हरबे हैं जो ये इस्तेमाल कर रहे हैं। एक तो ये है कि अभी रियासत की मशीनरी को इस्तेमाल कर रहे हैं ये, और अच्छा। उसकी पूरी ताकत के साथ जो है कि ये बड़े अफसोसनाक खबरें और इतलात मिल रही हैं कि जिस अंदाज के अंदर आप सियासी खानदानों की ख्वातीन के साथ जो है कि उनकी बेहुरमती की जा रही है या ब्लैकमेल किया जा रहा है, उनको उठा करके अगर आपने सियासत न छोड़ी या फलां काम ना किया तो फिर आपकी ख्वातीन के साथ ये किया जाएगा या वो किया जाएगा। तो इस तरह से सियासत खत्म नहीं होती। सियासत खत्म होती है कि आप जब लोगों को सर्विस डिलीवरी देते हैं, जब उनकी खिदमत करते हैं, जब आप उनके दिलों में घर करते हैं। और इस वक्त इमरान खान ने अगर कल जो उसका खिताब अगर किसी ने देखा है या सुना है, और वो जितने पूरे एतमाद हैं और वो ये कह रहे हैं कि आप 2 हफ्ते ले लें, 3 हफ्ते ले लें, आपको 4 हफ्ते चाहिए 4 हफ्ते ले लें, आप एक एक करके तमाम जितने भी अरकान असम्बली थे, टिकट होल्डर थे या PTI में से जितने भी तोड़ फोड़ कर सकते हैं कर लें। जब आपका दिल भर जाए तो फौरन इलेक्शन अनाउंस कर दें, फैसला आवाम ने करना है। खालिद साहब ये बताइए कि खान साहब की मेडिकल रिपोर्ट जो है वो आई है, इस पर आप क्या तज़किया देना पसंद करेंगे? देखिए, मेडिकल रिपोर्ट तो उनकी अगर आप पढ़ें तो उसमें तो उनकी हर चीज ठीक है, लेकिन उसके अंदर जो 3-4 लाइनें इजाफी लिखी गई हैं। अब मैंने तो जितनी भी मेडिकल रिपोर्ट्स पढ़ी हैं आज तक, उसके अंदर लिखा जाता है, जब भी डॉक्टर ओपिनियन देते हैं तो कहते हैं द पेशेंट वाज एग्जामिन्ड, या वो लिखते हैं द अक्यूज्ड, या वो लिखते हैं द डिटेनी वाज एग्जामिन्ड। वही कैदी है ना। तो ये जो पहला जुमला था द जेंटलमैन वाज एग्जामिन्ड, तो इसका मतलब है कि डॉक्टर्स ने नहीं लिखा। ये आप खुद समझदार लोग हैं कि ये द जेंटलमैन अमूमन कौन यूज इस्तेमाल करते हैं अपनी लैंग्वेज के अंदर, अपनी तहरीरों के अंदर, हर जगह के ऊपर। अब मेडिकल रिपोर्ट मुझे आप बता दें कि किसी भी दुनिया में मेडिकल रिपोर्ट के अंदर ये कह रहा हो जी कि उस शख्स को जो है कि अपने इर्द गिर्द जो भी मौजूदा हालात है मुल्क के, उसकी हसासियत का जो है कोई इदराक नहीं है। तो अब अगर खून के नमूने से ये भी पता चल जाता है कि आपको मुल्क के सियासी हालात से या मुल्क के माशी हालात का कोई उसकी एहसासियत का या हसासियत का कोई इदराक नहीं है, तो फिर तो मेरा ख्याल है कि कादर पटेल साहब को जो है कि साइंस का नोबेल प्राइज या उन मेडिकल डॉक्टर्स को नोबेल प्राइज देना चाहिए साइंस का, जिन्होंने ये ब्लड से ये टेस्ट कर लिया है कि आप मुल्क के सियासी हालात को किस तरह से देखते हैं और लेते हैं। और फिर कादर पटेल साहब ने वो जुमले भी बोले जो मेडिकल रिपोर्ट में कहीं उनका जिक्र भी नहीं है। तो पता नहीं वो उन्होंने कैसे यूरिन टेस्ट किया या टेस्ट किया, मुझे नहीं पता कि वो क्या हुआ। लेकिन ये हमारी बदकिस्मती है कि हमारी सियासत के अंदर इस किस्म के संगीन इल्जामात। देखें, कायद आजम साहब जो है स्मोकिंग करते थे, उनकी आपने बेशुमार तस्वीर देखी होगी, उनके हाथ में सिगरेट है और उनके सिगार है। तो उस जमाने के अंदर भी उस वक़्त के जो ठेकेदार थे ना, इस्लाम के भी, इखलाकियात के भी, हुबुल वतनी के भी, तो कायद आज़म के बारे में भी बहुत कुछ कहते थे।
تو ہمیں پھر ذوالفقار علی بھٹو کے بارے میں تو اتنا تک کہا اچھا خالد صاحب یہ بتائیں، مسلمان ہی نہیں ہے. ان سے خالد صاحب یہ بتائیں، ابھی ریسنٹلی خان صاحب کی صحافیوں سے بھی ملاقات ہوئی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم نوجوانوں کو ٹکٹ دیں گے، اور آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ جو لوگ بھی پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں، اور خان صاحب نے ایک سرپرائز کا بھی ذکر کیا، آپ کو لگتا ہے کہ ایک پوائنٹ سے اگر ہم لوگ دیکھا جائے پوائنٹ آف ویو سے، کہ جو لوگ پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں تو وہ ویسے ہی بے وفا تھے، وہ شاید خان صاحب کو ویسے ہی غلط ایڈوائس کرتے تھے، اور خان صاحب شاید ان کے ساتھ آگے موو نہ کرنا چاہتے ہوں، اور ان کی پارٹی میں یہ جو لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں یہ ان کے لیے ایک بلیسنگ ان ڈسگائز ہو؟ دیکھیں 3 طرح کے لوگ ہیں جو اس وقت چھوڑ کر گئے ہیں. ایک وہ ہیں جو پارٹی میں کوئی تیسرے چوتھے یا 5ویں درجے کے اوپر تھے، اور انہیں مجھے 30 سال ہو گئے، ان میں سے کئی لوگوں کو میں بھی نہیں جانتا اچھا یہ تھے کون، جو بھی آ کے کہہ رہے ہیں جی ہم بھی پی ٹی آئی کے پتہ نہیں فلانے مرکزی رہنما ہیں یا فلانے مرکزی رہنما ہیں، تو ان کا تو کوئی اتنا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. ایک وہ تھے جو اسٹیبلشمنٹ کے مورے تھے، جو ہر دور میں اسٹیبلشمنٹ جو کنگ پارٹی بناتی ہے وہ اس پارٹی کے اندر جاتے ہیں اور وہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے مخبری کرتے ہیں یا اس کے لیے اس کے ایجنڈے پہ کام کرتے ہیں اس پارٹی کے اندر، اور جب وہ اسٹیبلشمنٹ کو ضرورت ہوتی ہے ان کو واپس بلا لیتے ہیں. جس کو بابر اعوان نے کہا تھا کہ یہ ڈیپوٹیشن پہ آتے ہیں اور جب بھی ان کا کام پورا ہوتا ہے تو یہ ڈیپوٹیشن پہ واپس اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کر دیتے ہیں. تیسرا وہ ہے جو پی ٹی آئی کے ہارڈ کور کہہ لیں، جو مین ان کی اسٹرینتھ تھی بیسیکلی. اچھا وہ جو جس انداز میں جا رہے ہیں وہ نہ عمران خان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، نہ پی ٹی آئی کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، اور وہ ان کی آنکھوں میں آنسو ہیں، وہ رو رہے ہیں، وہ شرمندگی کا احساس کر رہے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کی ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کو کہا گیا جی ہم ان کو اغوا کر لیں گے یا اٹھا لیں گے یا ان کے ساتھ یہ کریں گے یا وہ کریں گے. تو اس طرح کی پاکستان کی سیاست میں یہ سب کچھ نہیں ہوا تھا کبھی. تو یہ جو ہیں یہ ان لوگوں کے لیے میرا خیال ہے کہ دروازہ کھلا ہوا ہوگا، اور یہ جہاں تک میری اطلاعات ہیں عمران خان کو اعتماد میں لے کے، اور عمران خان نے خود کہا کہ آپ اپنی گھر کی عزت کو پہلی ترجیح دیں اور ہمیں اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزت پہلی ترجیح ہے، سیاست کی ترجیح ہے. تو اس وجہ سے یہ لوگ جا رہے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ واپس آ جائیں گے. تو یہ 3 کیٹیگریز ہیں، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس وقت کہ پاکستان میں جو ووٹ ہے وہ یا تو شیر کا ہے یا تیر کا ہے یا بلے کا ہے. تو اب بلے کا کتنا ووٹ ہے یہ سب کو پتا ہے، تو اسی لیے وہ سارے کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے بھاگ رہے ہیں، کبھی ریاستی بھی استعمال کر رہے ہیں. جی خالد ابھی ایک اور جی بالکل خالد صاحب، معیشت پر جو ہے بڑا ہی ایک منفی اثر ہے، بلکہ اثر نہیں اثرات پڑے ہیں، اور انہی منفی اثرات کے زیر تحت جو ہے وہ 9 جون کو جو ہے وہ بجٹ پیش کیا جائے گا. سو کتنا مشکل ہے ان تمام حالات میں بجٹ؟ دیکھیں اگر تو اس گورنمنٹ کو مزید 1 سال یا 2 سال حکومت کرنی ہوتی تو پھر تو یہ بجٹ ان کے لیے جو ہے کہ بالکل بنانے کے قابل ہی نہیں تھے. اس وقت نہ تو انٹرنل اس قسم کی اکنامک سچویشن ہے اور نہ ہی ایکسٹرنل سپورٹ ہے ان کے پاس.